अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मीमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। एक पार्टी तीन बयानिए, क्या हुकूमत में है पीएमएलएन या 28 तारीख से पहले हुकूमत में नहीं थे या अब हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और इत्तेहादी हो गई है और पीएमएलएन की ये सोली हुकूमत नहीं है। ये तीन मुख्तलिफ बयानिए हैं जो इस वक्त पीएमएलएन की जानिब से फ्लोट किए जा रहे हैं। प्रोग्राम में इस पर बात होगी। इसके बाद इमरान खान साहब ने सदर ममलिकत को खत लिख दिया है। साबिक आर्मी चीफ बाजवा साहब के हवाले से तहकीकात का मुतालबा भी कर दिया है। आखिर में सूबाई इंतखाबात में चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज पेश हुए सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन बज़ाहिर लगता है कि तारीख अभी भी सामने आती हुई दिखाई नहीं दे रही। लेकिन आगाज करेंगे आज की जो कुछ अहम खबरें हैं उनसे। हमने देखा कि शाम को कोई 6-6:15 बजे के करीब एक वायरल होती है ऑडियो सोशल मीडिया के ऊपर, और उसके थोड़ी देर बाद एक और ऑडियो आती है और उसकी थोड़ी देर बाद एक और ऑडियो मंजर आम पे आती है। और ये तीनों जो ऑडियोज हैं इसमें परवेज इलाही साहब गुफ्तगू करते दिखाई दे रहे हैं मुख्तलिफ अशखास के साथ। जो आखिरी ऑडियो है वो बड़ी खतरनाक है क्योंकि उसमें बजाय उनकी कॉन्वर्जेशन एक सीनियर जज के साथ हो रही है। बड़ी स्मार्टली इसको पीएमएलएन ने प्ले किया क्योंकि उसकी थोड़ी देर बाद जब राना सनाउल्लाह साहब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए आए तो उसमें उन्होंने वो तीसरी ऑडियो प्ले नहीं की, ना ही नाम लिया, क्योंकि उन्हें मालूम था कि इसके क्या रिपरकशंस हो सकते हैं। बहरहाल जी, ये आप देखिए कि राना सनाउल्लाह साहब ने जो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, साथ वो ऑडियो लीक्स चलाई और उसमें मुतालबा किया कि परवेज इलाही साहब को गिरफ्तार किया जाना चाहिए है तहकीकात करके। जरा राना साहब का ये मुतालबा देखिए। मैंने एफआईए को ये टास्क सौंपा है कि वो इस बात का जायजा लें, चौधरी परवेज इलाही के खिलाफ बादियों नजर में जो है वो मुकदमा दर्ज करना बनता है। मुकदमा दर्ज किया जाए और उनको गिरफ्तार करके इस मामले की जो है वो पहले तो फोरेंसिक हो। अब आप लोग सोचते होंगे कि इस वक्त मुल्क का सबसे बड़ा मसला यह है कि इन ऑडियो लीक्स के ऊपर चौधरी परवेज इलाही साहब क्या गुफ्तगू कर रहे हैं, तो आप गलत हैं। क्योंकि आज के दिन अखबारात की शह सुर्खियां आपको दिखाएं तो इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला मईशत है। इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला इस वक्त 170 बिलियन के नए जो टैक्सेस लगाए गए हैं, जिनमें उन्हीं लोगों को दोबारा टैक्स कर दिया गया है जिनसे पहले भी हुकूमत वसूल करती रही है टैक्स। लेकिन जो अनटैक्स्ड हमारा सेक्टर है, कल उसके बारे में भी कुछ नई ठोस इकदाम सामने नजर नहीं आए। तो ये है वो असल खबर जो आज सारे अखबारात में छपी और इसके ऊपर आज बात होनी थी। लेकिन बड़े कन्वीनियंटली एक पैटर्न के तहत दोबारा से ये ऑडियो लीक्स हमने देखा कि सामने आई और आधे घंटे बाद हुकूमत ने उनको इंडोर्स भी कर दिया, जो कि एक वाज़े तौर पे एक डिफ्लेक्शन क्रिएट की जा रही ताकि इन इश्यूज के ऊपर हम बात ना कर सकें। कल रात पेट्रोल की कीमत भी बढ़ाई है हुकूमत ने। ऑब्वियसली अब हम वो सस्ती जो एक सियासत की जाती है इस मामले पे वो तो नहीं करेंगे क्योंकि आईएमएफ की शराइत के मुताबिक ये कीमतें बढ़ानी जरूरी थी। लेकिन इसमें एक लर्निंग कर्व है तमाम सियासी जमातों के लिए कि जब वो ऑपोजिशन के अंदर होते हैं और हुकूमत के अंदर होते हैं तो कितने उनके मतजात बयानात होते हैं। जब रात को 12 बजे पेट्रोल की कीमत बढ़ाई जा रही थी तो हमें किसी भी ऑपोजिशन जमात के शख्स का बयान कोट करने की जरूरत पेश नहीं आई क्योंकि हमारे पास पीएमएलएन की क़यादत के अपने बयानात मौजूद थे कि रात के अंधेरे के अंदर जब पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई जाती हैं तो क्या होता है। नवाज शरीफ साहब के बयान से हम आगाज करते हैं, जरा ये देखिए। रात के अंधेरे में पेट्रोल की कीमतों में इजाफा अवाम की जेबों पे डाका होता है, ये हमें बताया गया था। जरा दोबारा सुनिए। अक्सर भी मामला बहुत आगे निकल चुका है और फिर देखें कि रात के अंधेरे में ये डाके मार रहे हैं। जो पेट्रोल और तेल की कीमतें जो बढ़ाई हैं वो रात के अंधेरे में बढ़ाई हैं। अब बताएं कि रात के अंधेरे में तो डाके पड़ते हैं ना, इसलिए आवाम की जेबों पे बहुत बड़ा डाका है जो उन्होंने रात को मारा है। तो इंतहाई सूरत हाल जो है वो तशवीशनाक हो गई है। सो ऑब्वियसली जब अपोजिशन में होते हैं तो ये बयानात देना बड़ा कन्वीनियंट लगता है। अब चूंकि पीएमएलएन और इत्तेहादी हुकूमत गवर्नमेंट में है तो ऐसे ही बयानात अब इस वक्त की अपोजिशन यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दे रही है कि रात के अंधेरे में जेबों पे डाका मारा। इस तरह के जो आप एक रेटरिक बिल्ड करते हैं जो कि बिल्कुल पॉइंटलेस है, बिल्कुल नॉनसेंस है, बिकॉज सबको मालूम है कि ये कीमतें बढ़ाना जरूरी है। ताहम प्रॉब्लम तब होती है जब आप उन्हीं लोगों को दोबारा बोझ डालते रहते हैं जो अपने हिस्से का बोझ संभाल रहे हैं, अपना कंट्रीब्यूट कर रहे हैं और इस मुल्क का एलीट तबका
اس ٹیکس کے اور ان سخت شرائط کے اور ان سخت فیصلوں کے جو پورا دائرہ ہے اس میں شامل نہیں ہوتا ہے. پروگرام کے اس حصے میں بات کریں گے ڈاکٹر مفتاح اسماعیل صاحب, سابق وزیر خزانہ ہمارے ساتھ موجود ہے. بہت شکریہ مفتاح صاحب. سر سب سے پہلے تو کل کے جو 170 بلین کے ٹیکسز لگے ہیں ان کے اوپر جلدی سے آپ کا اوپینین جاننا چاہوں گی کہ آبویسلی آئی ایم ایف کی شرائط میں پیٹرول کی قیمت بڑھانا تھا, بڑھا دی, لیکن جو کل ٹیکسز لگے ہیں یہ اس پہ بڑی پرابلمٹک ایشوز سامنے آ رہے ہیں. جو ہم نے ٹیکس بیس بڑھانی تھی وہ ہم نہیں بڑھا رہے, مطلب ریل اسٹیٹ پہ ٹیکس نہیں لگے گا, ریٹیلر پہ ٹیکس نہیں لگے گا, زرعی ٹیکس کے بارے میں ہم ریفارمز نہیں کریں گے. جو آلریڈی بیچارے دے رہے ہیں پیسے وہ دیتے جائیں. یہ ایسے چلے گا ملک؟ ماریہ بہت شکریہ آپ کا. نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ملک تو ایسے لوڑا لنگڑا اگر چلتا رہے گا تو چلتا رہے گا, لیکن جس پاکستان کو ہمارے والدین نے اور گرینڈ پیرنٹس نے بنایا تھا اور جس پاکستان کا خواب قائد اعظم نے یا لیاقت علی خان نے یا علامہ اقبال نے دیکھا تھا, یہ وہ پاکستان نہیں ہے جس میں 80% بچوں کو کھانا نہیں ملتا ہو, جس میں آدھے بچے اسکول نہیں جاتے ہیں اور آپ جو ہے وہ ریٹیلرز کو ٹیکس نہ لگائیں. مثال کے طور پر 22 لاکھ دکاندار ہوں, اس میں سے صرف 30,000 انکم ٹیکس دیتے ہوں, یہ وہ پاکستان نہیں ہے. آپ کی بات درست ہے, لیکن جو کل جو رات کو ٹیکس لگے 170 ارب روپے کے, وہ اس لیے لگائے گئے کیونکہ دسمبر میں ایک جو ہم نے سپر ٹیکس لگایا تھا بینکوں وغیرہ کے اوپر, اس کو اسٹیٹ پہلے کسی کورٹوں نے, عدالت نے اس کے خلاف انجنکشن دے دیے تھے, پھر سپریم کورٹ نے الاؤ کر دیا. تو آئی ایم ایف کو یہ لگا کہ ہماری جو ریونیوز ہیں وہ اپنے ٹارگٹ کے مطابق نہیں ہوں گے, تو انہوں نے پھر یہ انسسٹ کیا. اگر ہم مثال کے طور پہ کرنسی کو اس وقت نہ روکتے آرٹیفیشلی اور اس کو پہلے ڈی ویلیو ہونے دیتے تو ہمیں کسٹم ڈیوٹی میں تھوڑے سے اور پیسے مل جاتے اور شاید یہ نہ لگانا پڑتا. لیکن بہرحال میں یہ سمجھتا ہوں کہ گیون کہ آئی ایم ایف سے آپ معاہدہ کرنے جا رہے ہیں, یہ معاہدہ کرنا بہت ہی ضروری تھا, تو یہ ٹیکس لگانے تھے. اب چاہے آپ سیلز ٹیکس لگاتے اور اشیاء خوردونوش کو مہنگا کرتے یا کوئی اور ٹیکس لگاتے, وہ آپ کی مرضی تھی, اس پہ بحث ہو سکتی ہے, لیکن یہ آئی ایم ایف سے معاہدے پہ میرے خیال سے بحث نہیں ہونی چاہیے, یہ کرنا ناگزیر تھا. ٹھیک بات ہے سر. پرابلم جو یہ ہے وہ یہ سوال ہے کہ آئی ایم ایف آپ سے یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ ریفارمز کریں, اس طرف ہم آتے نہیں ہیں. فار ایگزامپل مجھے یاد ہے کہ آپ نے ریٹیل سیکٹر پہ ٹیکس لگایا, پھر ایک ٹویٹ آئی گولی کی طرح, اس میں ایک ریکویسٹ تھی اور پھر وہ ہم نے دیکھا کہ وہ ریکویسٹ آنر ہوئی. مریم نواز صاحبہ نے ٹویٹ کی کہ بھئی اس کو دیکھیں, اور وہ آپ کو ٹیکس واپس لینا پڑا. کیا مسئلہ ہے, کون رکاوٹ ہوتا ہے کہ بھئی کیا یہ ووٹ بینک ہے اس وجہ سے ہم نہیں لگا سکتے ٹیکس, ریئل اسٹیٹ پہ نہیں لگا سکتے کیونکہ آبویسلی وہاں سے تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں اس سے فائدہ اٹھاتی ہیں, اور اس کے علاوہ ہم زرعی ٹیکس نہیں لگا سکتے کیونکہ آبویسلی وہ تمام لوگ کابینہ میں بیٹھے ہیں, حکومتوں میں بیٹھے ہیں. مین رکاوٹ کون ہے یہ ٹیکسز لگانے میں؟ میں آپ سے یہ یقین دلا رہا ہوں کہ ظاہر ہے کہ پولیٹیکل لیڈرشپ یہ نہیں چاہ رہی تھی ٹیکس لگانا, لیکن میں نے شہباز شریف صاحب سے بات کی تھی جو میرے باس تھے, پرائم منسٹر تھے, اور ان کو میں نے کہا تھا کہ سر یہ ضروری ہے. میں نے پھر جب نمبرز دیکھے تو میں نے یہ گزارش کی ان سے کہ مجھے 3 مہینے چلو میں چھوڑ دیتا ہوں, اگست سپٹمبر اکتوبر, اس کی اگست سپٹمبر 2 مہینے چھوڑ دیتا ہوں, معذرت کرتا تھا کہ چاہتا ہوں. وہ اس لیے چھوڑ دیے تھے کہ بجلی بڑی مہنگی ہو گئی تھی ان 2 مہینوں میں, تو میں نے کہا اس کے اوپر اب مزید بجلی کے اوپر ہم ٹیکس نہیں لگاتے اور 1 اکتوبر سے ٹیکس لگائیں گے. تو 41 ارب کی جگہ ہم 27 ارب کا ٹیکس لگا رہے تھے, اور جو 13 ارب کا نقصان تھا وہ پھر پرائم منسٹر صاحب کی اجازت سے ہم نے سگریٹ کمپنیوں کے اوپر 18 ارب کا ٹیکس لگا دیا تھا. تو ہم نے پورا کر لیا تھا, لیکن پھر 1 اکتوبر سے ہم کو وہ ٹیکس لگانا تھا جو نہیں لگا سر. لیکن یہ تو پھر جب تک مجھے ہٹا دیا گیا. ہاں, یہ تو شارٹ ٹرم ریزولوشن ہے نا کہ بھائی آپ نے تھوڑے عرصے کے لیے ان کو ریلیف دے دیا, لیکن براڈر پرسپیکٹو تو یہی ہے کہ اس ملک کے اندر سب نے ٹیکس تو دینا ہی ہے, لیکن اس کی طرف کوئی آتا نہیں ہے. اب ریٹیل کے اوپر ٹیکس چلے, آپ نے کچھ عرصے کے لیے چھوڑا لیکن وہ واپس نہیں لگا, اور لگتا ہے کہ ابھی سامنے بھی دوبارہ یہ ٹیکس نہیں لگاتی ہوئی حکومت دکھائی دے رہی. دیکھیں ماریہ, اگر کسی کی یہ سوچ ہے کہ بہت پیسے والے لوگ انکم ٹیکس نہیں دیتے, تو یہ سوچ میرے خیال سے اتنی درست نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ بہت لوگ ٹیکس نہیں دیتے. ابھی جیسے سیلز ٹیکس بھی لگا ہے مثال کے طور پہ, تو ایک ڈرائیور ہے, ایک ماسی ہے, سب کے اوپر آپ نے ٹیکس لگا دیا کیونکہ آپ صابن بھی مہنگا بیچیں گے, آپ ٹوتھ پیسٹ بھی مہنگا بیچیں گے وغیرہ وغیرہ. لیکن یہ بات درست ہے کہ ہم کو وی ہیو ٹو ری تھنک ہمارا جو اسٹرکچر ہے, جو ہم NFC میں پیسے دیتے ہیں صوبوں کو, اس کا کوئی جواب دہ نہیں ہے. وہ اس پیسے کدھر خرچ ہو رہے ہیں, صوبے کدھر پیسے خرچ ہو رہے ہیں, اس کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے. آج بھی ہمارے آدھے بچے اگر اسکول میں نہیں جا رہے تو کیا مناسب ہم تعلیم دے رہے ہیں اپنے بچوں کو, اور
ہم نے ایگریکلچر کو استثنا دیا ہوا ہے, ہم صرف مینوفیکچرنگ پہ ٹیکس لیتے ہیں, ہم بیسکلی سروس سیکٹر کے اوپر استثنا تو کوئی نہیں ہے قانونی, لیکن ان سے بھی ہم ٹیکس نہیں لے سکتے, چاہے وہ دکان ہو, ریٹیلر ہو, ہول سیلر ہوں, پروفیشنل ہوں, ڈاکٹرز, چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ, کہیں سے بھی ٹیکس نہیں آتا ہے. میں سچی بات آپ کو بتاؤں, پڑھے لکھے طبقے سے بھی بہت کم ٹیکس آتا ہے. تو یہ دیکھنا پڑے گا, لیکن اس کے اندر ایک براڈ بیس پولیٹیکل کنسنسس آئے گا. اگر آپ مجھے اجازت دیں تو آپ یہ بھی جانتی ہیں کہ جب 4.25 سال عمران خان کی حکومت تھی تو وہ بھی اس طرف نہیں گئے کہ ایگریکلچر کے بارے میں سوچو یا پراپرٹی کے یا فیڈریشن کو پراپرٹی کا ٹیکس دو. تو بہت سارے اور ایسے مسائل ہیں جس کو ہم کو اب بیٹھ کے دیکھنا پڑے گا, کیونکہ جس طرح فیڈریشن چل رہی ہے اب فیڈریشن تو ہر وقت بینکرپٹ ہی رہے گی, مطلب ان دا سینس کہ مطلب فیڈریشن کے پاس پیسے نہیں ہوں گے ویدر اٹس لوکل کرنسی اور فورن کرنسی. تو ہم کو NFC ایوارڈ کو بھی پھر سے سوچنا پڑے گا, ہم کو دیگر چیزیں اور کرنی پڑیں گی کہ جس کے تحت ہم حکومت کو لوگوں کے پاس لے کے آئیں. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں سچے دل سے کہ پاکستان کی گورننس, چاہے وہ عمران خان ہو, مسلم لیگ ہو, پیپلز پارٹی ہو یا آرمی کی حکومت تھی, گورننس ہماری ایک دم ناقص ہے. ون آف دی ورسٹ گورننس. سر یہ جو بہت کم چیزوں کے اوپر, بڑے کم چیزوں کے اوپر اتفاق ہے ماشاءاللہ ہماری سیاسی جماعتوں کے اوپر, اس پہ بیڈ گورننس کے اوپر آلموسٹ سب کا اتفاق ہے, وہ اس پہ سب کا کامن ڈینومینیٹر ہے. ایک اور سوال, یہ جو کل اب یہ ٹیکسز لگے ہیں اور رات کو ہمیں پیٹرول کی قیمت بڑھانی پڑی, اب جو سٹاف لیول معاہدہ ہے IMF کے ساتھ وہ ہو جائے گا یا ابھی اور IMF ابھی اور دیکھے گا کہ ہم کیا کیا کام کرتے ہیں, کون سی شرائط پوری کرتے ہیں, پھر وہ آئیں گے دوبارہ ٹیبل پہ؟ میرے خیال سے IMF کی جو 3-4 باتیں تھیں وہ ہم سب کو پتہ تھی, وہ بات ابھی سے تو نہیں ہے, وہ سپٹمبر سے وہ بات تھی, ہم وہ نہیں مانے اس وقت, لیکن انہوں نے اس وقت کہا تھا کہ ڈالر کو چھوڑ دو, گیس مہنگی کر دو, بجلی مہنگی کر دو, اور مطلب جو فیول ایڈجسٹمنٹ سرچارجز ہیں وہ لگا دیں, اور جو ٹیکس کا نصاب پورا کر دو. ٹیکس اگر سپٹمبر میں مان جاتے تو شاید نہ لگانا پڑتا, لیکن بجلی گیس کے اندر یہ کام کرنا پڑتا. تو اب یہ چیزیں مان لی ہیں, مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات سے یقین ہے, انشاءاللہ امید ہے کہ کچھ دنوں کے اندر, ہفتے 10 دن میں یہ آپ کا سٹاف لیول ایگریمنٹ ہو جائے گا. یہ 4-5 مہینے جو ہم نے ڈیلے کیے ہیں فیصلے, اس کا کتنی اپروکسیمیٹلی اگر آپ تھوڑا سا ہمیں اندازہ دے سکیں کتنا نقصان ہوا ہے ریاست کو یہ لیٹ فیصلے کرنے کا, اگر ان ٹرمز ہم لم سم اماؤنٹ کی بات کریں؟ لیکن 1.5 بلین 4 مہینے میں کم از کم ریمیٹنس کم ہو گیا, 1.5 بلین ایکسپورٹ کم ہو گیا, یہ تو سیدھے سیدھے نمبرز ہیں. تو 2.5 بلین یہ ہو گیا. اس کے بعد آپ کا 1.2 بلین ڈالر چائنا کے بینکوں نے اور 1.1 بلین ڈالر UAE کے بینکوں نے لے لیا. UAE کے بینک اگر ہم IMF کے پروگرام میں ہوتے تو موسٹ لائکلی ری رول کرتے تھے, تو یہ آپ کا وہ کم ہو گیا, ریزرو کم ہو گیا. پھر آپ نے ایک جو بلینکٹ بین لگا دی تھی نومیریکل بڑی وائڈ سپریڈ کے, آپ LCR نہیں کھول سکتے, تو 9,000 کنٹینر آپ کے پورٹ پہ تو جمع ہو گئے, لیکن آپ نے انڈسٹریل ایکٹیویٹی کو سلو کر دیا. لارج اسکیل, نہ صرف لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کم ہو گئی, بلکہ بہت ساری اس وقت فیکٹریاں جو ہیں پاکستان بھر میں, تقریباً تمام ہی فیکٹریاں ہیں, وہ کہیں نہ کہیں افیکٹڈ ہیں. کہیں آپ نے ایک لائن روکی ہوئی ہے, کہیں ایک شفٹ روکی ہوئی ہے, کہیں کوئی چیز رکا ہوا ہے, تو آپ نے ایک بہت زیادہ ڈسرپشن کرا ہے, اکنامک ڈسٹورشن کرا ہے. تو یہ سارے نقصان ہوئے ہیں. حکومت کے ریونیو میں بھی نقصان ہوا ہے, کیونکہ کتنا آلموسٹ کتنا آپ کا موٹا موٹا حساب کیا ہے مفتاح صاحب, کتنا نقصان ہوا؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم IMF سے اس وقت سلسلہ جاری رکھتے, اور جس تقریر سے میں کر رہا تھا, میں نہیں ہوتا کوئی اور ہوتا, لیکن وہ اگر کر لیتے IMF سے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج 8 سے 9 بلین ڈالرز شاید ہمارے پاس ریزرو میں ہوتے, اور شاید اس سے تھوڑے سے زیادہ ہوتے, اور کوئی امیوننٹ مسئلہ نہیں تھا. ہم نے ایک چیز اور بھی یہ کی ہے کہ ہم نے ایک نئی ڈیمانڈ پیدا کر دی ڈالر کی. لوگوں کو یہ لگا کہ ڈالر ون وے بیٹ ہے, کہ صرف وہ اوپر ہی جائے گا جب 230 وغیرہ کا تھا, تو لوگ ڈالر لے رہے تھے. اس کے بعد کیونکہ جب ان کو یہ لگا کہ خدا نہ خواستہ معاذ اللہ پاکستان اگر کہیں ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے, تو وہ بچنے کے لیے جو ہے وہ اپنا سیکیورٹی کے لیے وہ ڈالر لے رہے تھے. اگر آپ کے پاس 8-9 بلین ہو جائیں اور ڈیفالٹ کا رسک کم ہو جائے گا تو یہ پیسے آ جائیں گے, لیکن فار ناؤ پاکستانیوں نے پاکستان میں صنعت کاری نہیں کری ہے, ڈالر خریدا ہے. یہ بھی اس کا بڑا نقصان. ایک اور پرابلم بھی ہے, بیکاز اگر آپ ٹیکسز لگاتے ہیں, ضرور لگائیں, ملک اس وقت مشکل میں, لیکن کابینہ کا سائز دیکھیں مفتاح صاحب. اب میں نے کچھ فگرز نکالے, عمران خان صاحب کی جو کابینہ تھی وہ 52 اراکین پہ مشتمل تھی. پھر 19 اپریل کو آپ لوگ آتے ہیں تو آپ کی جو پہلی کیبنٹ ہے وہ 37 ممبران پہ تھی. جب آپ نے 28 ستمبر کو چھوڑا ہے تو اس وقت آپ کی جو کیبنٹ تھی اس میں 74 لوگ تھے, 74 لوگ, اور اب وہ کوئی 80-85 ہو گئی ہے. تو سر یہ کیا تنخواہیں نہیں لیتے؟ ایک وزیر کتنے کا پڑتا ہے ہماری ریاست کو, اور 80 سے زیادہ جہازی کابینہ کی ضرورت کیا ہے؟ مطلب 74 تو ماشاءاللہ جب آپ تھے تب بھی تھی, جب تک آپ حکومت میں تھے.
جی میں تو فری میں پڑھتا تھا، نہ تنخواہ لیے کبھی، نہ سر کبھی پرکس اور گاڑی وغیرہ لیے، چیزیں تو ہوتی ہیں کہ نہیں ہوتی؟ وہ سٹاف ہوتا ہے، گاڑیاں ہوتی ہیں، وہ کیا نہیں، ہوتا ہے؟ آپ کے چینل والے یہ خبر دیتے تھے کہ میں نے کوئی 40 لاکھ روپے خرچ کر دیے تھے اپنے مکان پہ، اپنے حکومت کے مکان پہ، لیکن میں تو آپ جانتی ہیں کہ میں تو اپنے مکان میں ہی رہتا تھا اسلام آباد میں، کبھی حکومت کے گھر میں موو نہیں ہوا، تو ARY کے چینل پہ میں نے بہت نقصان کیا ہے، حکومت کا ویسے نہیں کیا ہے، میں نے کبھی تنخواہ نہیں لی ہے، نہ کوئی گاڑی لی ہے، نہ پیٹرول لیا، لیکن چلیں اس کو چھوڑ دیں، میں آگے چلتا ہوں، یہ تھوڑا سا تو حق بنتا ہے نا مجھے، یہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، چلیں کیونکہ آپ لوگ بھی کبھی کبھی ایک طرف ہو کے کلیریفیکیشن نہیں کرتے۔ چلیں جو دوسری گزارش تھی کہ دیکھیں جتنے بھی وزیر آ رہے ہیں یہ پرو بونو آ رہے ہیں، یہ کوئی تنخواہ نہیں لے رہا، لیکن میں آپ کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کا اس سال کا جو خسارہ ہوگا، میں اور 85 منسٹرز کو میں جسٹیفائی نہیں کرتا ہوں، میں بالکل جسٹیفائی نہیں کرتا ہوں، جب میں وزیر تھا مجھ سے کسی نے پوچھا تھا کہ 70 وزیر ہیں تو اب جسٹیفائی کرتے ہیں، تو میں نے اس دن بھی نہیں کیا تھا، تو میں اب تو بالکل نہیں کر سکتا ہوں۔ میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ پاکستان کا اس سال کا خسارہ 5500 ارب روپیہ ہوگا، ٹھیک ہے؟ ٹوٹل جو وفاقی حکومت پہ خرچہ ہے وہ صرف 500 ارب روپے، تو پوری حکومت بھی بند کر دیں گے پھر بھی ہم جو ہے وہ 5000 ارب کا خرچہ خسارہ ہوگا۔ اگر آپ وزیر اعظم، سر آپٹکس میٹر، جی آپٹکس بالکل میٹر نہیں، آپٹکس میٹر، لیکن وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ پروپورشنز کو دیکھنے چاہیے کہ پورا وزیر اعظم جو ہاؤس ہے وہ بلین روپے خرچ کرتا ہوگا، کیبنٹ کے جتنے بھی وزراء اس کے بلین کے اوپر خرچ کرتے ہوں گے، یہ 2 بلین ہی ہے۔ تو مسئلہ یہ نہیں ہے کہ یہ خرچے کر رہے ہیں یا شاہی خرچی کر رہے ہیں، 2 مسئلے ہیں، ایک تو اتنے وزیر ہونے نہیں چاہیے کیونکہ آپ کی ڈیسیشن میکنگ انیفیشنٹ ہو جاتی ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ یو آر ناؤ۔ سر ایک اور مسئلہ بھی وہ یہ کہ یہ خود میں نے گزارش یہ ہے کہ میں نے عمران خان صاحب کی بھی میرے خیال سے جو بہت زیادہ بڑی وزیر تھی، وہ بھی پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی 52 کابینہ تھی، تو میں نے ان کی بھی کرٹیسزم کی ہے۔ بالکل ٹھیک سر، پرابلم یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ سپر ٹیکس لگے، لوگ کفایت شعاری کریں، اور پھر لوگوں کو میسج یہ جاتا ہے کہ نہیں، لیکن ہم یہ جو 80 لوگ ہیں جو ہمارے لیے obviously ہم نے ایک کولیشن گورنمنٹ چلانی، یہ اکوموڈیٹ نہیں کر سکتے، کرے تو آپ لوگ کریں، سو ویری بیڈ آپٹکس۔ بہت شکریہ، مفتاح اسماعیل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بریک پہ جائیں گے، واپس آئیں گے۔ جو آڈیوز آئی ہیں آج، ان کی قانونی اور سیاسی امپلیکیشنز کیا ہوں گی، اس پہ بات کریں گے، بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں گے۔ ویلکم بیک جی۔ آج تو ویسے تمام ٹاک شوز کے اوپر گفتگو ہونی تھی، وہ معیشت پہ، پروگرام کے پہلے حصے میں ہم نے اس پہ بات بھی کی، لیکن جو دوسری اہم خبر آج سامنے ابھر کے آئی وہ آڈیو لیکس کی کڑی میں ایک اور آڈیو لیکس جو تھیں وہ منظر عام پہ آئیں۔ اس مرتبہ چودھری پرویز الہی صاحب سے مناسبت رکھتی ہیں وہ تمام آڈیو لیکس، اور وہ ہم چلا نہیں رہے، صرف آپ کو دکھا دیں گے کہ بھی اس کے تھوڑی دیر بعد ایک پریس کانفرنس ہوتی ہے، رانا ثناء اللہ صاحب اس کے کانٹینٹ کو اون کرتے ہیں، انڈورس کرتے ہیں، اس کی بنیاد پہ ٹھوس اقدامات لینے کا اور سزا دلانے کا اور گرفتاریاں کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے کیا مطالبہ کیا، ذرا یہ سنیے۔ میں نے FIA کو یہ ٹاسک سونپا ہے کہ وہ اس بات کا جائزہ لیں، چودھری پرویز الہی کے خلاف بادی النظر میں جو ہے وہ مقدمہ درج کرنا بنتا ہے، مقدمہ درج کیا جائے اور ان کو گرفتار کر کے اس معاملے کی جو ہے وہ پہلے تو فورنزک ہو۔ اس کے بعد ہم نے تھوڑی سی ریسرچ کی، کیونکہ ان آڈیو لیکس کی بیسس پہ ایک مقدمہ تو شوکت ترین صاحب پہ بھی قائم ہو چکا ہے، لیکن رانا ثناء اللہ صاحب ندیم ملک صاحب کے پروگرام میں گئے کچھ عرصے قبل، اور کیا یہ آڈیو اور ویڈیو لیکس عدالت میں بطور شہادت استعمال ہو سکتی ہیں یا نہیں ہو سکتی؟ انٹیریئر منسٹر کا اس حوالے سے اس وقت کیا موقف تھا، ذرا یہ دیکھیے۔ ان کی لیگل ویلیو کیا ہے؟ اگر ایسی قابل اعتراض ویڈیوز ہوں، کیا ان کی کوئی لیگل ویلیو ہوتی؟ لیگل ویلیو جو ہے، اگر آپ نے کسی کو اس بنیاد پہ پروسیکیوٹ کرنا ہے اور پروسیکیوٹ کر کے اس کو سزا تک لے کے جانا ہے، تو میرا خیال ہے کہ کافی مشکل ہے۔ کی وجہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے جو ایک ویڈیو کیس جو جج ارشد ملک والا ہوا، تو اس نے سپریم کورٹ نے کوئی یعنی 4-5 سٹینڈرڈز مقرر کر دیے تھے کہ آپ اس قسم کی کسی ویڈیو کو ثابت کرنے کے لیے جو ہے نا یہ چیزیں جو ہے نا یہ ہونی چاہیے۔ اب اسی بنیاد پہ شوکت ترین صاحب کے خلاف مقدمہ ہے، ان کی گرفتاری کی بات یہی رانا ثناء اللہ صاحب کرتے ہیں، اسی آڈیو لیکس کے ضمن میں بات کرتے ہیں کہ پرویز الہی صاحب کو گرفتار کرنا چاہیے۔ یہ جس کیس کا حوالہ دے رہے رانا ثناء اللہ صاحب، اس کی ہم نے ججمنٹ نکالی اور اس میں جو 3-4 لوازمات ضروری قرار دیے کورٹ نے کہ جس کی بیسس پہ ان آڈیو یا ویڈیو لیکس کو عدالت کی کارروائی کا حصہ بنایا جا سکتا ہے، اس میں تو یہ ہے کہ جی این آڈیو ٹیپ اور ویڈیو sought to be produced in evidence must be the actual record of the conversation
as and when it was made or the events are and when it took place. Again, ये जो सोशल मीडिया पे नामालूम ज़राए से ये ऑडियो सामने आ जाती हैं, वो इस शर्त को हरगिज़ पूरा नहीं करती, बिकॉज ना इनकी सोर्स मालूम है, ना ये पता है कि कौन अपलोड कर रहा है, ये कॉन्वर्जेशंस एग्जैक्टली कहाँ पे हो रही हैं. तो जो पहली शर्त है इस पे तो ये फेल हो जाती. जो दूसरा क्राइटेरिया था, the person recording the conversation or event has to be produced. Again, कोई मालूम नहीं कि इसको कौन रिकॉर्ड कर रहा है. अगर ये तहकीक करने लगे कि इसको कौन रिकॉर्ड कर रहा है, तो फिर तो शायद बहुत से ऐसे मामलात आए जहां पे हुकूमत के पर जल जाएंगे. तो ये भी वो नहीं कर सकते, या अगर करें, कोशिश करें, ऑल द बेस्ट. लेकिन ये दूसरी शर्त भी गालिबन लगता है कि इस हवाले से पूरी नहीं हो सकेगी. अच्छा जी, द पर्सन रिकॉर्डिंग द कॉन्वर्जेशन और इवेंट मस्ट प्रोड्यूस द ऑडियो टेप और वीडियो हिमसेल्फ. यानी कि हम ना ही समझें, क्योंकि इसमें तो साफ साफ कह दिया कि जो रिकॉर्डिंग कर रहा है वो खुद आके अपने साथ सामने खुद पेश करेगा और इंडोर्स करेगा कि मैं हूं जिसने ये रिकॉर्डिंग की है, ऑडियो की या वीडियो की. तो ये भी जो है मतलब कि ना ही होने के बराबर बात है. अच्छा जी, the person recording the conversation or event must identify voice of the person speaking or the person seen, or the voice or person seen may be identified by any other person who recognizes such voice or person. So ये भी जाके आपको कोर्ट के अंदर प्रूव करना होगा कि जो आवाज़ें हैं ये एक्चुअल हैं और इन्हीं अशखास की हैं. सो ये प्रूव करते करते पाकिस्तान के आइन के और दूसरे कवानीन जो तोड़े हैं वो एक और पेंडोरा बॉक्स खुल जाएगा. तो ये तो बात तय हो गई कि इन ऑडियो लीक्स का सिर्फ और सिर्फ एक मकसद है, और वो ये है कि एक बयानिया बनाना. ये कभी नहीं पता चलेगा ये कौन रिकॉर्ड कर रहा है, ये कभी नहीं पता चलेगा कि ये आवाज़ें एक्चुअल हैं भी नहीं, और एक कभी भी किसी भी कोर्ट के अंदर ना इस पर कोई ट्रायल होगा, ना ही मामला मंतकी नतीजे तक पहुंचेगा. ये सिर्फ और सिर्फ सियासत है, और आज के दिन तो मैं ये समझती हूं कि एक्चुअल इश्यूज से डिफ्लेक्ट करने की भी एक कोशिश है. प्रोग्राम के से बात करेंगे. काशिफ वासिफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आमिर जिया साहब हमारे साथ मौजूद हैं. जी काशिफ साहब, ये ऑडियोज आ जाती हैं, बड़ी कन्वीनियंटली आ जाती हैं ऑडियोज. अब आज राना साहब कह रहे हैं कि गिरफ्तारियां होनी चाहिए. खुद एक प्रोग्राम में वो पहले एडमिट कर चुके, नहीं हो सकती, विच इज टेक्निकली राइट, नहीं हो सकती हैं, और आधे घंटे बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस हो जाना. ऐसा ये कहाँ से आ रही हैं ऑडियोज, और ये आती रहेंगी, ये मामला कहाँ रुकेगा, खास तौर पे जब आज अदलिया की तरफ भी इनका रुख चला गया, विच इज़ अ वेरी डेंजरस टेरिटरी. अगर ये काम शुरू हो गया तो फिर आज हुकूमत ने वो नहीं चलाई ऑडियो. उनको मालूम था कि क्या हो सकता है उनके साथ अगर ये ऑडियो हमने चला दिया आज. देखिए, इसमें दिलचस्प बात यह है हमारे कि उन्होंने नहीं चलाई, लेकिन उसको पब्लिक डोमेन में भी डाल दिया. ये पहले सोशल मीडिया पर आई और उसके फौरन बाद राना साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आ गए. अमूमन इस तरह की चीज़ों में और केसेस में बड़ी एहतियात से काम किया था, जो क्योंकि आप हालात देखेंगे, सुप्रीम कोर्ट के जज के बारे में बात हो रही है, तो हुकूमत बहुत केयरफुल होती है इस तरह के केसेस में. लेकिन लगा ऐसे है कि जो ही ऑडियोज़ आई हैं उसके साथ ही राना साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, और तकरीबन जो आपने कहा कि गिरफ्तार करें वगैरह वगैरह, और एहतियातन उन्होंने नाम नहीं लिया है, जगह जगह बीपे लगा दी, लेकिन साथ ही उन्होंने अपने वो जो बयानिया बनाने वाली बात है उसका आगाज भी कर दिया कि ये देखें जी ये ऑडियोज आ गई हैं. अब देखें, जिसमें 2-3 इश्यूज हैं. सबसे पहला ये कि क्या ये कॉन्वर्सेशन वाकई, इसको अगर आप सुने तो हिंट यही हो रहा है कि जैसे कोई रली मिली हो रही, कोई मिली भगत से काम हो रहा. तो ये एलिमेंट भी देखने वाला. दूसरा, ये ऑडियोज रिकॉर्ड कौन कर रहा है, ये भी एलिमेंट देखने वाला. तीसरा कि ये आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट तो नहीं है. चौथा ये कि क्या हुकूमत इन ऑडियोज़ को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल तो नहीं करना चाहती, क्योंकि इसके बाद क्या होगा, 6 महीने में, 4 महीने में अमूमन हमने देखा कि पहले इशारतन बात हुआ करती थी, जब भी किसी कोई बात होती थी, तो बाद में 6 महीने 8 महीने बाद फिर सारे खुल के सामने आ गए, जनाब आपको याद है वो फलानी ऑडियो आई थी और उसमें ये सारी गुफ्तगू हो रही थी. अब सुप्रीम कोर्ट देखते हैं कि वो क्या रिएक्ट करती है कल, क्योंकि असल चीज़ तो जो आबिद जुबैरी साहब ने भी कहा कि असल टारगेट तो सुप्रीम कोर्ट है इस केस में. आहिस्ता आहिस्ता आपने देखा कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ तोपों का रुख होना शुरू हो गया. जो एक्सपेक्टेड था, कोई नई बात नहीं, ये मालूम था कि ये होना है, कि इसमें कोई नई बात नहीं. अभी पाकिस्तान बार मरियम नवाज अभी पिछले 2-3 दिन में क्या कह रही है कि अदलिया में इनके सहूलतकार मौजूद है, अदलिया है जो जिनके साथ. तो ये बात शुरू हो गई, और अब उनको देखा जी हम तो पहले ही कहते थे, और इस सारे को एक सियासी बयानी के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा. अदलिया की अपनी बका और अपनी क्रेडिबिलिटी के लिए बड़ा जरूरी है कि इस चीज को एक मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाए, क्योंकि सियासतदान ने तो ये करना है. हाँ, लेकिन अब उन्हें आदत है इस बात की भी. उनकी ऑडियो वीडियो जो भी है, उनको मालूम है कि ये हम चूंकि पब्लिक डोमेन में है, ये हमारे साथ हो सकता है. लेकिन इसमें एक चीज ये है कि परवेज इलाही साहब ये मानते हैं ऑडियो मेरी है, जुबैरी साहब ये नहीं मानते. वो कहते हैं कि जनाब कट पेस्ट करके बनाई गई, उनका केस उस बेंच पे ही नहीं है, उनके सामने ही नहीं है.
तो ये इसका जो कंटेंट है उसको भी इन्वेस्टिगेट करना, और जो जिस तरीके से ये किया जा रहा है, ये दो मुख्तलिफ चीजें हैं। एक है कंटेंट कि उसके अंदर कहा क्या जा रहा है, दूसरा ये है क्यों किया जा रहा है। अब अदालत पर है कि वो इन दोनों इश्यूज को किस तरह हैंडल। मेरी इस पे थोड़े से टेक डिफरेंट है, मैं बताती भी वो क्या हूँ, लेकिन पाकिस्तान बार काउंसिल की प्रेस रिलीज भी आई है। उन्होंने भी आला अदलिया से ये अपील की है कि इस मामले का नोटिस लें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। अगर तो इसका कंटेंट वेरीफाई हो जाता है तो उसके बाद सजा दी जाए, जिसका जिक्र जिसके दरमियान ये कॉन्वर्जेशन हो रही है कि भाई क्या वाकई ही कोई गठ जोड़ था। लेकिन अगर कंटेंट वेरीफाई नहीं होता तो इसके को रिकॉर्ड करने वाले, रिलीज करने वाले और जो भी इसको फैला रहे हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। सो ये एक प्रेस रिलीज सामने तो आ गई। बहरहाल एक बड़ा एक ट्रिकी बैलेंस है आमिर ज़िया साहब, क्योंकि मेरा ख्याल है कि इस पूरे मामले में मेरे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि ये रिकॉर्डिंग हो क्यों रही है, बिकॉज ये दो प्राइवेट सिटीजन्स के दरमियान गुफ्तगू है। अब ये देखना है कि भाई क्या कंटेंट का मामला ज्यादा गंभीर है या ये इशू ज्यादा गंभीर है कि दो प्राइवेट सिटीजन्स अपने तय फोन पे बात कर रहे हैं और ये रिकॉर्ड करना, ये बहुत सारे कवानीन को तोड़ा भी जा रहा है यहाँ पे। तो ये तो डबल एजेड स्वॉर्ड है ना इस पे। व्हाट्स योर टेक ऑन दिस? मारी, जो आपने इब्तिदाइया दिया था ना अपने इस सेगमेंट का, वो इतना जामे, भरपूर और मुकम्मल था कि मेरे ख्याल में उसमें आपके हर सवाल का जवाब मिल रहा है। जो आपने बिल्कुल सवाल रेज किए, आपने उसके जवाब भी दिए कि वाकई असल जो क्वेश्चन है वही कि कौन रिकॉर्ड कर रहा है, क्या उसकी जो शहादत है मानी जाएगी नहीं मानी जाएगी, बड़े रेलिवेंट सवाल आते हैं। मैं ये समझता हूँ कि इसके हमें देखना चाहिए कि इसका फॉल आउट क्या होगा और उसके मकासद क्या हैं। मकासद बिल्कुल एक है जिस पे भी आप लोग बात कर चुके हैं कि सुप्रीम कोर्ट हदफ है इनका। और आपने देखा कि मरियम नवाज साहिबा ने इसका आगाज़ किया था, उन्होंने शिकायतन किया था और अब उसका उन्होंने क्योंकि एक थीम सेट कर दी तो उसके पीछे बाकी सब चीज़ें होने लगी हैं। क्योंकि अगर एक इदारा है जो हुकूमत के खिलाफ या हुकूमत की अगर फर्ज करें कहीं पे ज्यादती हो रही है, किसी के साथ भी हो रही हो, इदारे के साथ हो रही हो, शख्स के साथ हो रही हो या हिज़्ब इख्तिलाफ के साथ हो रही हो, वो देखते हैं सुप्रीम कोर्ट की तरफ। अभी सुप्रीम कोर्ट को भी जो है एक तो मुतनाज़ा बनाना चाह रहे हैं, उसको दबाव में लाना चाह रहे हैं कि ताकि वो जो भी फैसले करे या जो भी उनको एक देखें रिलीफ का जो उनसर है दी जाती है जो अगर किसी उसको तो उसकी कोई ना कोई ठोस वजूहात होती हैं। तो उसको इनका पूरा मकसद ये कि जनाब उनको इतना मुहतात कर दिया जाए, इतना उनको बैक फुट पे डाल दिया जाए। कोशिश है, इसमें कोशिश में कहाँ तक कामयाब होते हैं, अगर जमा मक्का मिल जाते हैं इस मुल्क में तो फिर कुछ भी हो सकता है। लेकिन मेरे ख्याल में हमारी आला अदलिया का जो आपने देखा है कि रिसेंट ईयर्स में क्या मतलब है, पिछले चंद बरस से एक पूरा किरदार रहा है इन मामलात के अंदर, तो उसमें इस तरह के उसमें वो आएंगे नहीं। और ये सारा का सारा दूसरी बात ये कि मुल्क को जितने गंभीर मसाइल का सामने उसके सामने फिर आप एक नॉन इशू को खड़ा कर देते हैं कि बजाय इसके कि पूरा फोकस मईशत की मिसमैनेजमेंट पर हो, पूरा फोकस ये हो कि जी इदारे काम नहीं कर पा रहे, इस मुल्क में इलेक्शन होगा नहीं होगा, जो भी हमारे सुलगते हुए सवालात हैं उस पर बात ना हो, लाकानूनियत पे बात ना हो, कत्लो गारतगरी पे बात ना हो यहाँ पे मतलब एक क्राइम पूरा कराची में और डाइवर्जन भी सर आज बात मईशत पे होनी थी, आज बात मईशत पे होनी थी शाम को 6 साढ़े 6 बजे। वही इसके डाइवर्जन है ये, और बड़ा ऐसी डाइवर्जन है। एक जुमला मैं बस कहूंगा कि बाद लोग जो साजिश करते हैं निशान पीछे छोड़ते हैं, ये हुकूमत जब साजिश करने आती तो उसके निशान आगे पढ़ रहे होते हैं। तो जब सबको डाइवर्जन मतलब इधर इन्होंने गुलेल फेंका, पत्थर फेंका, सबको नजर आया कि जी डाइवर्जन की टैक्टिक्स है। मुल्क का सबसे बड़ा हमारा जिंदगी और मौत का मसला मईशत है, उसके अलावा कुछ नहीं है। और मईशत उस वक्त संभलेगी जब आपकी सियासत संभलेगी, और सियासत को ये लोग संभलने नहीं दे रहे। कौन जिम्मेदार है इसके ऊपर जाहिर है कि बात। हम एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे तो फिर प्रोग्राम के अगले हिस्से में इस कॉन्वर्सेशन को कंटिन्यू करेंगे। हमारे साथ रहिए। कम बैक। इज देयर एनी मेथड टू दिस मैडनेस? क्योंकि अभी क्या मुतालबा है हुकूमत का कि परवेज लाई साहब को गिरफ्तार करें, कर लें, अगर केस बनता है तो करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद क्या होगा जी कि जो ये तमाम जो कैंपेन चलेगी कि ये देखें फैसला साज कौन है, ये क्या कर रहे हैं, ये आप एक और महाज खोल रहे हैं, नहीं अदलिया के साथ महाज खोल रहे हैं, आपकी ऑपोजिशन के साथ महाज है, माशी चैलेंज भी है आपके पास, गिरफ्तारियां भी करनी है, इमरान खान साहब को नायल भी करना है, टू मेनी फ्रंट्स एट द सेम टाइम आपने खोल लिए हैं। ये कोई स्मार्ट एक जुमला और मानिए, फौज को भी मुतनाजा बना रहे हैं। फौज को भी आप ये देखिए जब वो रिटायर्ड जनरल पे तनकीद कर रहे हैं, इसमें क्या नून लीग पेश है ना सर, उसमें इमरान खान साहब भी माशाल्लाह आज उन्होंने भी खत लिखा है। मेथड टू दिस मैडनेस। नहीं, मैं एक्चुअली जानना चाहती मेथड टू दिस मैडनेस, ये क्या मेथड टू दिस, क्या आप इतने सारे महाज इकट्ठे खोल लें एक वक्त, मतलब ये कौन मशवरे दे रहा है इनको, या सही मशवरे दे रहे नहीं करना चाहिए? देखें, उन्होंने अपनी पॉलिटिक्स करनी है और उनकी सियासत ये है कि उनके पास बयानियां चाहिए, और बयानियां ये भी हो सकता है कि ये फौज के साथ मिल गए, उस वक्त नवाज शरीफ साहब को निकाला, अब देखें ये अदलिया के साथ मिल गए। ये जो आपने भी बात की ना कि बड़ा इशू क्या है, बड़ा इशू किसने रिकॉर्ड की है या जो उसके अंदर मवाद है वो बड़ा इशू है। मैं इसके ऊपर कमेंट किए बगैर इसलिए क्योंकि अभी इन्वेस्टिगेट होना है,
ये नहीं पता कि तोड़ जोड़ के बनाई गई वाकई कोई कुछ चीज़ इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल से समझाता हूँ। फुटबॉल क्योंकि मैं बहुत देखता हूँ, एक हैकर ने ईमेल्स हैक की मैनचेस्टर सिटी फुटबॉल क्लब की, और उससे उसको पता चला कि फाइनेंशियल फेयर प्ले एक उनकी है कि आप एक हद से ज्यादा पैसे नहीं लगा सकते वरना बड़े क्लब छोटों को खा जाएंगे, और 100 से ऊपर वायलेशंस थी। उसके खिलाफ मुकदमा जो है उसमें 21 साल की कैद सजा है। और उस दिन कमेंटेटर जब ये स्टोरी बता रहा था, उस एक यंग लड़का है 22-24 साल का, उसने कहा कि ये देखना होगा कि ये हीरो है या क्रिमिनल है, और उसने कहा ये मेरे लिए हीरो है, और इसलिए हीरो है कि ये जो चीजें मेरे सामने आज लेकर आया वो शायद मेरे सामने कभी ना आती। विकीलीक्स की एग्जांपल, विकीलीक्स की आपको एग्जांपल, पनामा स्कैंडल भी सो हम ये बहुत अहम है कि किसने ये जो रिकॉर्ड किए हैं। लेकिन मैं कहता हूं कि हमेशा हम क्योंकि ये ना सोचा करें कि इस वक्त मवाद हमारी मर्जी का है या नहीं है। देखिए कल ऐसा मवाद होगा जिसको देखकर हम कहेंगे नहीं इसको तो इन्वेस्टिगेट होना चाहिए, लेकिन फिर क्योंकि प्रिंसिपल आपने सेट कर दिया कि रिकॉर्डिंग ही गलत है, तो फिर आप उस चीज को शायद ना इस्तेमाल कर पाए किसी और चीज में। मेरा ये मानना है कि मवाद भी अहम है और तरीका भी अहम है। ये तरीका तो ले डाउन आपने बड़ी तफसीलन बताया कि क्या है, ये पूरे करें ना लवाजमात, अभी लवाजमात पूरे करने पड़ेंगे ना। करके अभी जो कह रहे हैं राणा साहब ने कहा गिरफ्तार करना पड़ेगा परवेज लाई को, Nonsense ये सियासत है। ये बुनियादी तौर पर उनको भी पता है कि ये मैं इसमें से कुछ भी, इनमें से कोई चीज मैं कोर्ट में नहीं लेकर जा सकता, तो परवेज लाई को अकेले ले जाके कोर्ट में क्या करेंगे। सियासी बुनियादों पर एक बयानिया जरूर बनाएंगे, बनाने की कोशिश है। वो तो आपने देखा होगा पिछले 4 से 6 दिन में मरियम बीबी की तकरीरों और उनसे सवाल हो उन्होंने गया। कहा हुकूमत मतलब हुकूमत इत्तेहादी हुकूमत है, हमारी सोली हुकूमत नहीं। तो एक ये बयानिया भी है, वैसे मुबारक को एक नया बयानिया भी आ रहा है, उनमें से कोई तो चलेगा ये ना? बिकेगा नहीं, कोई भी नहीं। इनमें से ये इदारों का बयानिया जरूर बिक जाता है। इमरान खान साहब ने इस्तेमाल किया, उनकी पॉपुलैरिटी में इजाफा हुआ, वोट को इज्जत दो। मरियम नवाज मियां साहब ने शुरू किया था, उसमें भी वो भी चला था। लेट्स बी ऑनेस्ट, वो बयानिया चले, लेकिन हमारी हुकूमत नहीं है, ये नहीं चलेगा। इदारों को भी वजीर आजम कौन है आजकल? मैं आपसे 2-3 सवाल पूछना चाह रहा हूँ। मरियम बीबी के चाचा, उनका नाम शहबाज शरीफ साहब, सदर नवाज शरीफ साहब, हाँ जी बिल्कुल, इमीडिएट बॉस है मरियम साहब। फाइनेंस मिनिस्टर कौन है? इसाक डार समदी साहब। जब फैसले करने वाले सारे आपके अपने, तो आप कैसे कह सकते हैं हमारी हुकूमत अब तो आप ये भी नहीं कह सकते मिफ्ता इस्माइल है जिसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है, अब तो आपके घर का बंदा है। लेकिन अगेन मेरा सवाल वही है आमिर जियाद साहब, इतने सारे महाज इकट्ठे खोल लेना, सियासत में भी ना यू पिक एंड चूज योर बैटल्स वाइजली। इधर आपको क्या लग रहा है कि इकट्ठे ही सबके, या तो कोई सियासी शहादत चाहते हैं, तो सिंपल सी बात है कि भाई फंस गए हैं, हमें निकाले यहाँ से, सियासी शहादत हमें कोई निकाले बाहर कान पकड़ के, हम कहें देखें जी हमें काम नहीं करने दिया वरना हम पता नहीं क्या कर देते। ये कुछ ऐसी सूरत हाल है? तो शहादत जो होती है हादसाती नहीं होती कि आप मतलब हादसाती तौर पे शहीद हो जाएं, उसके लिए कुछ ना कुछ करना पड़ेगा इनको। लेकिन मैं नहीं समझता कि सियासी शहीद कौम जो है इतनी ज़्यादा इन पे कहते हैं मुसीबतें पड़ चुकी हैं, इतनी ज़्यादा उसमें आ चुके हैं, कहते हैं ना कि हर तरह के ज़िंदगी जीलन हो गई है, तो लोग इतनी जल्दी भूलेंगे नहीं कि अगर ये शहीद भी हो जाएंगे। तो पहली बात तो ये आप याद करें 99 का जब मुशर्रफ साहब का इनकलाब आया था, फौजी कू हुआ था, तो लोग वाकई खुशियाँ मना रहे थे। ये मैंने अपनी गुनाहगार आंखों से देखा। इस्लामाबाद में मैं होता था कि वो इस तरह का कूदा कि फौज जब पीटीवी में जा रही थी और सर 90s वाज वेरी डिप्रेसिंग सर, उस वक्त असेंबलियां तोड़ने पे और ये सब लोग बेवकूफों की तरह खुशियां मनाते थे। समझ अब उन्हें आ रही है कि वो गलत था उस वक्त पे खुशियां मनाना। मेरी बात तो सुने, मैं नहीं, लेकिन अब जो हालत है हमारी, एक मिनट मुझे मुकम्मल करने दे। लोग अपने बच्चों को लेकर आए थे, जैसे कोई फन मेला हो रहा है, कंधे पे बिठा के, मैं भूलता नहीं, एक साहब अपनी बेटी को लेकर आए हुए थे ना, तो ये आलम तो उसको का। अब आज जो है जिस तरह की लोग इकदाम कर रहे हैं, तो मुझे नहीं पता कि उसमें क्या लोग क्या खुशियां, पता नहीं इनके जाने पे मेरे ख्याल में कौन जो है वो खुशियां नहीं मनाएगा, बहुत सारे लोग मनाएंगे। अब ये है कि किस तरह से जाते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि फिर फौज की इंटरफेरेंस होनी चाहिए, इंटरवीन होना चाहिए। मैं ये कह रहा हूँ कि जो लोग समझते हैं कि डोर उलझ गई है, उसके सुलझाने में अपना किरदार अदा करें, क्योंकि सस्टेनेबल नहीं है ये सिचुएशन। जितना ज्यादा आप इस चीज को देखें, पिछले साल फरवरी से लेकर ये फरवरी आ गया, एक साल बहुत होता है किसी मुल्क में अगर अदम इस्तेकाम रहे, मुसलसल जारी हो सारी है, उसकी वजह से हमारी मईशत बैठ गई है। ठीक तो बात है। कोई तो आके कहीं तो के बक शुड स्टॉप समवेयर, कहीं तो रुकनी चाहिए। कहाँ रुकेगी वो? ये मेरा सवाल है, कहाँ रुकनी चाहिए भाई? अगर इस मुल्क का सबसे मुनज्जम, सबसे ताकतवर जो इदारा है फौज का, ठीक है, हम नहीं कह रहे कि आके जनाब वो आके इक़्तिदार पे कब्जा कर ले, कोई नहीं कहता ये, लेकिन वो चीजों को रिजॉल्व करने में अपना किरदार, पॉजिटिव किरदार अदा कर सकते हैं। सर और वो पॉजिटिव की डेफिनेशन और अवाम की उमंगें, सर ये रिलेटिव बात है। ये आपके नजदीक कोई पॉजिटिव किरदार कुछ और होगा। अवाम की उमंगों के साथ, आप जब अवाम की उमंगों के साथ खड़े होंगे, आप देखिएगा कि वो पॉजिटिव हो जाएगा। अगर फौज के हवाले से ये परसेप्शन जाता है कि एक गलत परसेप्शन जाता है कि जी बदउनवान सियासतदानों की मुहाफिज
بن گئی ہے تو یقیناً اس کے اوپر لوگ جو ہے تو اس پرسیپشن کو بھی دور کرنا ہے فوج کو. تو فوج پہ تو بڑی بھاری ذمہ داری ہے اس وقت کہ فوج کو اس چیز کو ریزالو کرنے میں اپنا کردار ادا کرے, کیونکہ اگر آپ نے یہ چلنے دیا تو کیا فوج پہ ابھی تنقید نہیں ہو رہی؟ بالکل ہو رہی ہے, غلط ناجائز ہو رہی ہے, کیونکہ ان کے جو کرتوت ہیں سمدھی صاحب کے اس کی وجہ سے وہ بھی زد میں آ رہے ہیں. تو بھائی آپ کو اس مسئلے کو حل کرائیں, الیکشن کروانا ہے, قومی حکومت لے کر آنی, جو بھی کرنا ہے, لیکن چیزوں کا فیصلہ ہونا چاہیے. آخری سوال. آپ اس چیز کو مزید چلائیں گے 2-4 مہینے, ہم بالکل جی کاشف صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں. میں کہہ رہا ہوں دیکھیں, میں اس بات کو نہیں مانتا کہ عوامی امنگوں کے مطابق کوئی چیز ہونی چاہیے, آئین اور قانون کے مطابق ہونی چاہیے. آپ کا ڈرائیونگ پرنسپل جو ریلنگ پوائنٹ ہے وہ صرف آئین ہے, اس آئین کے مطابق ان کا کردار اگر ہے تو کسی چیز میں تو ادا کریں, نہیں ہے تو ان کا کوئی کام نہیں کسی میں پڑھنے کا. دیکھیں اب آج عدالت نے کہا کہ سو موٹو لیا جائے. چیف الیکشن کمشنر گئے, وہ کہتے جی فوج ہمیں سیکورٹی نہیں دے رہی, ہمیں آروز نہیں دے رہی عدلیہ, پیسے ہمیں حکومت نہیں دے رہی. ارے جب یہ اس طرح کی چیزیں ہوں گی, آپ کا کام ہے سیکورٹی دینا, یہ جب آپ چھوٹے گینز کے لیے آج یہ راستے کھولیں گے, کل آپ کی حکومت نہیں ہوگی, کل آپ ریسیونگ اینڈ پہ ہوں گے, کوئی اور حکومت میں ہوگا. کیا کہہ کے ان کو لایا گیا تھا کہ اگر آپ نے اس کو نہ نکالا اگلے 10 سال تک یہ نہیں جائے گا. تو کل اس طرح کا کوئی آ گیا اور الیکشن ہوں گے, نہیں سر وہ انہوں نے تو سیکورٹی دینے سے انکار کر دیا سر, اور وہ آرون نے یا معیشت اگلے 5 سال تک بڑی ٹرموئل میں ہے, تو ذرا بیٹھیں اس کو مستحکم کرنے دیں. دیکھیں اگر معیشت کے لیے تو ابھی آگے کا مرحلہ ہے, وہ تو لارجر فائنینشیل ایمرجنسی لگا کے الیکشن ملتوی کرنا نا. اس وقت کیا ہے, اس وقت عدالت میں جا کے الیکشن کمیشن نے یہ کہا وہ 3 اداروں کو خط لکھا ہے وہ ہمیں نہیں دے رہے. ارے کال دم آؤٹ, آپ اناؤنس کریں الیکشنز کو, پھر دیکھیں کون کیا دیتا ہے کیا نہیں دیتا. وہ اس کی ذمہ داری. آج اگر یہ راستے آپ کھولیں گے, کل یہ راستے کوئی اور آپ کے خلاف استعمال کرے گا. یہ بڑی کارما, بڑی جو انگریزی میں جو کہتے ہیں, میں پورا نہیں کہنا چاہتا, کارما بڑی بری چیز ہے. آج آپ اس کو اپنے سیاسی فائدے کے لیے استعمال کر رہے ہیں, کل کوئی اور اس کو اپنے سیاسی فائدے کے لیے استعمال کرے گا. سو میں اداروں کو اپنا کام کرنا ہے, الیکشن کمیشن کو چاہیے کہ سیکیورٹی, ان کا کام ہے ان کو سیکیورٹی دینے کا, آروز چاہیے, ان کا کام ہے اداروں کو ان کو آروز دینے کا. آپ ڈیٹ اناؤنس کریں, اگر الیکشن اگلے جو لوگ نہیں آپ سے تعاون کرتے وہ ان کا مسئلہ ہے, آپ کا کردار صرف ادھر تک ہے کہ آپ نے ڈیٹ اناؤنس کرنی ہے. بہت شکریہ جی, اس پروگرام کو یہیں سمیٹتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا, اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خدا حافظ.